लो दोस्तों, ये मुझे बताओ क्या है। आपको कैमरे में नजर आ रहा है? ये देखें, ये क्या है? कमेंट में बताना है आपने मुझे। मैंने ये क्या उठाया हुआ है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये वो वाकया है कि पूरा रावलपिंडी कांप उठा। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया था, मेक वाला। मेरी वीडियो भी है मौज मस्ती टीवी, ये मौज मस्ती टीवी मेरा बड़ा चैनल है, तो आप देख भी सकते हैं। एक नहीं, दो नहीं, लाखों लोगों ने फायदा उठाया। तो मैं लोगों को ये अमल बताया करता हूं। ज़ाहिर है मैंने अपलोड भी किया हुआ है यूट्यूब पर। तो मैंने जिसको ये अमल बताया उसका घर रिजक और दौलत से भर गया। एक बंदे ने मुझसे सवाल किया कि भाई, अगर क्रय का, अब देखें, ये अमल जो करने वाला बंदा है ना, उसका अल्लाह चाह मकान भी अपना देता है। अब ज़ाहिर है वो किराए पर रहता हो। फिर एक बंदे ने मुझसे सवाल किया कि किराए का घर है, मैं क्या करूं? ये ठोंक सकता हूं मैं मेक? ये अमल करके दीवार में ठोंकनी है आपने, ये अमल मेक। इंशाल्लाह ताला दुनिया तमाशा देखेगी कि अल्लाह ने आपको इतना माल, इतना रिजक और इतना दौलत दिया। अपना घर नहीं है तो अपना घर बन गया। ये वाकया मैं आपको बताऊं, रावलपिंडी शहर में, मैं कहता हूं पूरा मोहल्ला, जिस जगह ये वाकया पेश आया, कांप उठा। कि एक गरीब बंदा था, ठीक है ना, जिसको मैंने ये अमल बाद में दिया। साथ वाले मकान को जब एक नया चढ़ाने के लिए गिराया गया ना, आधा मकान इस बेचारे का गिर गया। किस वजह से? कच्चा होने की वजह से, है जी। तो फिर मैंने जब उसे अमल बताया ना, तो उसने अमल किया। जब वो गरीब था, सारा मोहल्ला जानता था, उसने अमल किया। अल्लाह ने उसको गैब से इतनी मदद की कि जो मकान उसका आधा गिर गया था ना, उसने सारा गिरा के साथ वाला मकान, जिसको गिराने की वजह से इसका मकान गिरा था, उससे भी ऊंचा उसने मकान बनाया। पूरा मोहल्ला घर में आके मुबारकें देने लगा और कांप गए लोग। कहने लगे, यार हमने तो, यार तुमने कौन सा जादू पढ़ दिया? तो फिर वो मेरी वीडियो का लिंक देता है, कहता है कि इमरान तैर का बताया हुआ अमल है। अच्छा दोस्तों, ये मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये जो कील का अमल है, ये अमल एक ऐसा अमल है कि बंदे ने मुझसे सवाल किया कि अगर किराए का घर हो तो फिर क्या करूं। तो मैंने उससे कहा कि किराए के घर में ये कील आप नहीं ठोक सकते। तो ज़ाहिर है फिर उसने कहा, यार अब उसने ये कहा था कि यार फिर किराए का घर हो तो ये ठोंक सकते हैं। मैंने कहा नहीं। तो फिर उसने कहा, अपना घर कैसे मिले? आप कहते हो ये ठोंकूंगा तो आपको अल्लाह सवाब पैदा करेगा, आपका ज़ाती घर भी हो जाएगा, कारोबार भी आपका हो जाएगा, घर में बरकतें भी पड़ेंगी। तो उसका जवाब मैंने उसे दिया। फिर उसने जब अमल किया ना, तो फिर हैरान दुनिया हो गई कि उसने फिर चंद ही साल, 1.5 साल के अंदर अंदर अपना एक बहुत बड़ा आशियाना तैयार कर लिया। सारी जिंदगी, कहता है 40 साल किराए पर रोला है जी। अब मैंने उसे क्या जवाब दिया कि अगर किराए के घर में, देखिए अपना घर है, बरकत के लिए आप ये चारों, यानी कि जो दीवारें हैं आपकी घर की चारों तरफ की, आप ये ठोंक सकते हैं। अपना घर है, किराए के घर में नहीं। लेकिन किराए के घर में मैंने उसे जो जवाब दिया, मैंने कहा ये जो कील है, अगर ये किराए के घर में आपको ठोंकनी है तो फिर मालिक मकान की इजाजत, किस, क्या बात भाई, लिखो, कमेंट में लिखो कि मालिक मकान की इजाजत के बगैर आप नहीं ठोंक सकते। अच्छा, वो इतना तेज निकला बंदा, कहने लगा कि मैंने इजाजत ली और ठोंक दी। अब अमल बताता हूँ ज़्यादा बात ना करते हुए, ठीक है। जो तहमीद थी वो मैंने बांध दी है। लेकिन अगर आपको इस अमल की इजाज़त चाहिए, हैं जी, इसके लिए मेरे जो पेमेंट आपको मुझे करनी पड़ेगी वो ये है, एक लाइक कर दो, हैं जी। पेमेंट के नाम से जो ये हमारी इंडियन, हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है ना, कांप जाती है। वही अब कितने पैसे देने पड़ेंगे? ये हिंदुस्तानी पाकिस्तानी जो है ना, ये कांप जाते हैं जी। पेमेंट ना करनी पड़ जाए हमें। तो लाइक कर दें, हमारी पेमेंट है। और कमेंट करके अपना नाम भी बताएं, शहर का नाम भी। इसके बगैर गुजारा, इजाजत वाली बात है ही नहीं है। और चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करना चाहें अपनी मर्जी से तो कर लें, इजाजत के लिए जरूरी नहीं है। हाँ कर लें, अगर आप नए हैं तो। किया हुआ है फिर तो बात ही कुछ और है ना, फिर तो आपको सलूट है। लो दोस्तों, अब आपको अमल एक बताता हूं। ये अमल है कि जो बंदा चाहता है कि उसका अपना घर बन जाए जाती, तो अगर किराए के घर में वो रहता है ना, अब एक देखिए, अपना घर इस तरह भी होता है ना कि वलदैन का घर है, बहन भाइयों का हिस्सा है, उसमें तो वो ठोंक सकता है क्योंकि वालिद का घर है, कोई मसला नहीं। किराए का घर है तो मालिक मकान से इजाजत के बगैर ये कील ठोंकी तो असर नहीं होगा। तो दोस्तों, जो बंदा भी चाहे कि वो उसके मामलात ठीक हो जाएं, यानी अपना मकान में मिल जाए,
تو 4 کیلیں لے لے. اب میرے پاس یہ مثال کے لیے کیلیں پڑی ہوئی ہیں, یہ دیکھیں. اب آپ کو نظر آ رہی ہیں, میں کالے رنگ پر کر کے دکھا رہا ہوں, یہ نظر آ رہی ہیں, اس طرح بھی نظر آ رہی ہیں, یہ دیکھیں. یہ تو میں نے چلو 3, ایک ادھر گر گئی ہے شاید, ورنہ 4 کیلیں میں آپ کو دکھاتا. 4 کیلیں لے لو, ٹھیک ہے جی, اس پر بیٹھ جاؤ. 40 بار سورہ یاسین پڑھو. کتنے بار؟ 40 بار سورہ یاسین. اور پڑھنی ایک ہی بندے نے ہے. جو بندہ یہ, یا میاں بیوی دونوں بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر تلفظ میں فرق ہوا نا, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل, یہ یعنی پوری صورت اب میں یہاں پر پڑھوں گا تو بڑا لمبا ہو جائے گا نا. دیکھیں قرآن پاک کی سورہ یاسین میں جو آپ پڑھو گے تو پھر زیر زبر کی غلطی نہ ہو. 40 بار سورہ یاسین پڑھیں, اور آپ یہ یعنی کہ ایک نشست میں بے شک نہ پڑھیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. 5-7 بار ایک بار پڑھیں, 5-7 بار دوسری بار پڑھیں, 3-4 دن کے اندر 40 بار آپ ان میخوں پر, میخ سمجھتے ہیں کیل جسے کہتے ہیں سٹیل کی, پڑھ کے چاروں کونوں میں یہ ٹھونک دیں. ہتھوڑی لے کے نا, ہتھوڑی سے, ہتھوڑا ہو چاہے ہتھوڑی ہو, کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے, ان کو ٹھوک دیں. اور ایک عمل اور جو بڑا آزمودہ ہے وہ میں بتاتا رہتا ہوں, یہ تو ہوگی سورہ یاسین کا عمل. ایک اور عمل بھی ہے, اور وہ عمل ہے یا رزاق و یا رحمان. یا رزاق یا رحمان, یہ بہت بڑا عمل ہے. یہ وہ عمل ہے کہ یہ عمل سن کر راولپنڈی شہر کا وہ محلہ کانپ اٹھا کہ جس میں ایک بندے کا مکان آدھا گر گیا. کیوں گرا پتہ ہے؟ کیونکہ ساتھ والا مکان جو مالک تھا اس نے اپنا مکان کو گرایا نا, اس کا بیچارے کا کچا تھا, سمجھ گئے نا. اس نے کیوں گرایا؟ پھر ظاہر ہے نیا بنانے کے لیے, اور یہ بندہ بڑا غریب تھا. اب لوگ اس کی کوئی مدد نہ کرتا, سب لوگ اس کو باہر سے محلے سے گزرتے ہوئے دیکھتے. مکان گر جائے تو بے پردگی تو ہوتی ہے نا. پھر میں نے اسے عمل بتایا, چند دن میں اللہ تعالیٰ نے ایسا ثواب لگایا کہ اس کے رشتہ داروں نے چندہ مہم شروع کر دی, اور جناب لاکھوں روپے, 50 لاکھ روپے اکٹھا ہوا, اور اس نے اپنا مکان ساتھ والے مکان سے بھی اونچا بنا لیا. دیکھیں یہ اب بندہ کہے کہ رشتہ داروں نے مدد کی, تو ثواب اسی طرح بنتے ہیں نا. اب لوگ مجھے کہتے ہیں کہ تو وظیفہ خود بتاتا ہے اور خود یوٹیوب سے کماتا ہے. او بھائی, یوٹیوب ہم سے کماتا ہے, ہم یوٹیوب سے نہیں کماتے. یہ جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں نا, اس کی میں پیمنٹ ادا کرتا ہوں, آپ کو پتہ ہے, ٹھیک ہے نا. چلے میں یوٹیوب سے بھی کماتا ہوں, مان لیا میں کمائی یوٹیوب سے کرتا ہوں, تو یار کوئی نہ کوئی تو سبب لگنا ہے نا. اب معاذ اللہ نعوذ باللہ رب العزت زمین پر آ کے اس طرح مجھے پکڑائیں گے تو نہیں نا پیسے, اور کوئی تو سبب لگے گا نا. اب بندہ اگر کوئی ایک سوال کرے کہ یار پھر کیلوں کا کیا فائدہ ہوا, لوگوں نے جو رشتہ دار تھے انہوں نے چندہ اکٹھا کیا, تو یہی ہوتا ہے نا. اب ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ تھا, اس کا کوئی دعا قبول نہ ہوتی, بڑے بڑے پیروں سے اس نے دعا کرائی. پھر ایک پوڈری جا رہا تھا, پوڈری سمجھتے ہیں یہ ایرون چرس کا نشہ کرتے ہیں, معاذ اللہ, توبہ توبہ, اللہ معافی دے, سوری ٹو سے, یعنی کہ میں بتا رہا ہوں نا. وہ کہنے لگا یار تو مہربانی کر مجھے, تجھے اللہ اپنا مکان دے, مجھے کچھ مدد کر. پوڈری تھا, پوڈری. اب پوڈری کی کیا دعا قبول ہونی ہے؟ اس نے پتہ نہیں کیا اس کا موڈ آیا, 10 روپے نکال کے اس کو دے دیا. یقین کریں 6 ماہ کے اندر اس کا مکان بن گیا. اب کبھی کبھی یہ بھی لکھا ہوتا ہے نصیبوں میں کہ یار یہ پوڈری اس کے لیے دعا کرے گا تو اس کی دعا قبول کر. اللہ نے سبب لگانے ہوتے ہیں. اب بندے کہیں کہ میں یوٹیوب سے کماتا ہوں, تو یار کچھ سبب ہے, کیا پتا میں نے کون سا عمل کیا ہے کہ میرا یہ سبب لگا. اسی طرح اس بندے کا راولپنڈی شہر کا پورا محلہ کانپنے لگا, یار یہ تو غریب تھا, 50 لاکھ روپے رشتہ داروں نے اکٹھا کس طرح ہو گیا. اس نے سورہ یاسین والا عمل پڑھا, یا رزاق و یا رحمان, میں نے اسے عمل بتایا. میں نے کہا 4 کیلیں لے, اور ہر کیل پر 1000 مرتبہ, ایک کیل پر 1000 مرتبہ, دوسرے 1000 مرتبہ, تیسرے اور 1000 مرتبہ, چوتھے کیل پر کیا کر, یا رزاق یا رحمان پڑھ کے پھونک دے. اول و آخر درود پاک بھی پڑھنا ہے, اور اپنے چاروں دیواروں پر لگا دے. اور ایک طرف سے جو دیوار گری ہوئی تھی, تھوڑی سی دیوار ایک طرف رہ گئی, سی نے ٹوٹی ہوئی, وہاں پر اس نے ٹھوک دی, اور باقی 3 دیواریں اس کی ٹھیک تھی, ٹھوکی. چند دن میں رشتہ داروں نے اکٹھے 50 لاکھ کر کے دیے. ساتھ والا جو پکا امیر بندے کا مکان تھا اس سے بھی اونچا اس نے بنایا. تو دوستو یہی ہوتا ہے نا کہ بندہ تھوڑا سا اعتبار رکھے, اللہ پاک مدد کرتا ہے, سبب بنتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ یوٹیوب سے میں کماتا ہوں, فلاں کو رشتہ دار نے دیا, نہیں, سبب اللہ نے لگانے ہوتے ہیں. دوستو
जैसे कि मैंने बताया कि पोल्ट्री की 10 रुपए देने की दुआ की वजह से कभी कभी ये भी होता है कि यार ये पीपल का पत्ता खाएगा इसका कैंसर दूर हो जाएगा, लिखा होता है तकदीर में, है जी। इसी तरह ना, तो बहुत शुक्रिया, ये अमल कीजिए और मुझे आप अपने दुआओं में याद रखना है। वीडियो शेयर भी कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।